कहता है चोर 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 चोर, पंजाब हवाला किया तो डाकू के हवाले कर दिया। अदालतें भी अजीब मिली हुई हैं और 3 बंदे हैं, जब भी इसका केस आता है वो अपने सामने रखते हैं। ऐसे जजों को, जर्नलों को, ब्यूरोक्रेट्स को वाज़ेह तौर पर कहना चाहता हूँ, सियासत करनी है तो फिर इदारे हुकूमत इस्तेमाल करो, इस्तीफा देकर मैदान में आओ, बाहर से पत्थर मत फेंको, जमीयत के कारकुनों डट जाओ, इनका मुकाबला करना है। आफात के सिवाय गालियों के और सिवाय बदतमीजी के और कोई दर्स नहीं दिया। उनकी तरबियतगाह में हमारी नई नस्ल को यही कुछ मिला है। उलमाए किराम की मौजूदगी में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक की पूरी तारीख़, आपका एक एक कौल, आपका एक एक उठना और बैठना, आपका एक एक फरमान, सहाबा किराम की रिवायतें सब हम तक पहुंची है, कोई रही नहीं। 2 बातें रह गई हैं, एक ये कि उस दौर की कोई गाली उम्मत को मुंतकिल नहीं हुई, और दूसरा ये कि मुनाफिकीन की कोई रिवायत आज उम्मत के पास मौजूद नहीं है। ठीक है ना? तो इंशाअल्लाह ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, आपको तारीख़ और शरीयत के हवाले से उनका मुस्तक़बिल मालूम होना चाहिए कि न इनकी गालियाँ तारीख़ में रहेंगी और न उनका मुनाफिकाना किरदार, और न उस हवाले से उनके खुराफात कभी तारीख़ पर नक्श नहीं होंगे। तारीख़ पर अगर नक्श होंगे तो आप होंगे, आपकी कुर्बानियाँ होंगी, आपकी आवाज़ होगी और आपका नारे तकबीर होगा। ये कुछ चीज़ें हमारे तारीख़ का फ़ैसला है और फिर शरीयत के मिजाज का फ़ैसला है। यहाँ तो अजीब अजीब बातें की जा रही हैं। कभी कहते हैं, मुझे एक अजीब सी बात सुनने में आई कि क़यामत के रोज़ पूछा जाएगा, तुम्हारे पास हमारा एक बंदा नहीं आया था जिसने तुम्हें इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुनाया था? भाई खुदा का खौफ करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये तमाम अल्फाज अंबिया के लिए मुख्तस किए हैं और उनकी कौमों को बताया है कि क्या मेरा पैगंबर आपके पास नहीं आया था? कमबख्तो, तुमने इस फासिक, फाजिर और गलीज़ और बदतमीज़ इंसान को पैगंबरों का मकाम दे दिया है। तुम खुदा के अज़ाब से नहीं डरते? हम एक फितने का मुकाबला कर रहे हैं जहां उसका एक कारकुन कहता है कि अगर ये पैगंबर होने का दावा करे तो मैं कलमा पढ़ लूँ इसका। तो बताओ ये फितना है या नहीं है? मुझे शर्म आती है उन अल्फाज पर कि अगर ये शख्स नाजायज़ तरीके से मेरी माँ के पास भी चला जाए तो मैं फ़ख्र करूँगा। इस किस्म की बातें हम इनके लोगों से सुनते हैं। लानत हो ऐसी जमात पर, लानत हो ऐसे लोगों पे। ताज्जुब की बात है। और आज एक एक चीज़ खुल खुल के सामने आ रही है, एक एक चीज़। फॉरेन फंडिंग केस क्या है? इसराइल का पैसा और हिंदुस्तान का पैसा है। और हमें अब तो उनको वकील भी मिल गए हैं। कहते हैं इसराइल को बुरा भला मत कहो, ये तो पैगंबर का नाम था। वकील भी मिल गए हैं। अब इन जुहला का क्या करें? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो बनी इसराइल का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए फरमाता है, लुइनल्लज़ीन कफ़रू मिन बनी इसराइल अला लिसान दाऊद। फिर तो यहूद का जिक्र भी न किया जाए, वो भी तो इसराइल का बेटा था।
جس پر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ذلت و مسکرت لکھی گئی ہے، ان پر لعنت بھیجی گئی ہے۔ ایسے ایسے لوگ ملاؤں کے لباس میں، جاہلوں کے لباس میں ان کو وقارت مہیا کر رہے ہیں۔ یہود اور اسرائیل پر بھی لعنت اور ان کی وقارت کرنے والوں پر بھی لعنت۔ اسرائیل کا جو وکیل ہے غدار ہے، غدار وہ اسرائیل کا جو وکیل ہے، اسرائیل کا جو وکیل ہے۔ اسی لیے میں اپنی جماعت کے کارکنوں سے کہتا ہوں کہ جن لوگوں کو جماعت سے فارغ کیا گیا یہی عمل تطہیر تھا، بلا وجہ نہیں کیا ہم نے، ہم اندھے نہیں تھے۔ تو یہ ساری وہ صورتحال، اب آپ مجھے بتائیں کہ ہم نے پورے ملک نے متحد ہو کر ان کا مقابلہ کیا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ آج پاکستان کی سیاست میں مذہبی لوگ، سیکولر لوگ، قوم پرست لوگ، نیشنلسٹ لوگ، ہر طبقہ فکر کے، دائیں بازو، بائیں بازو، سینٹرلسٹ، سب اکٹھے ہیں۔ سب کے اکٹھے ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ اس کو فتنہ سمجھتے ہیں، ملک کی بقا کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں ہم لوگ، ورنہ ہمارے درمیان اختلافات ہیں، سوچ کا اختلاف ہے، نظریے کا اختلاف ہے، لیکن آج سب لوگوں کا اکٹھ صرف اس مقصد کے لیے ہوا ہے کہ اس فتنے سے پاکستان اور پاکستان کے آنے والی نسلوں کو بچا سکیں۔ ہمارے ہاں مشکل یہ ہے، ابھی فارن فنڈنگ کیس آیا، اسرائیل سے اور ہندوستان سے پیسے لیے، ان کے دوستوں سے پیسے اکٹھے کیے، کوئی ریکارڈ نہیں ہے۔ نواز شریف کے خلاف تو ایک پاناما کیس آتا ہے اور اقامہ پہ جا کر کورٹ ان کو نااہل قرار دیتی ہے، لیکن یہاں پر گھپلوں کے پہاڑ، اس پر خاموشی، بین الاقوامی دباؤ نہیں تو خاموشی کا کوئی معنی نہیں ہے۔ یہ جو خاموشی ہے کسی دباؤ کے نتیجے میں ہے۔ کیا وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن ابھی تک اس کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کر رہی، اور آج ایک اور کٹا کھل گیا۔ آج تو برطانیہ کے فائنینشل ٹائمز نے پوری سٹوری چھاپ دی ہے کہ ابراج گروپ نے کوئی ووٹن کرکٹ والے، اس کے ذریعے سے انہوں نے پیسے جمع کیے رفاہی کاموں کے نام پر، اور کوئی دو ملین سے زیادہ ڈالر سے زیادہ، $2 ملین سے زیادہ یہ پارٹی کے فنڈ میں گئے ہیں۔ کیوں خاموشی اختیار کی جا رہی ہے؟ کہتے تھے، ہر ایک کو کہتا ہے چور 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 چور، اور پنجاب حوالہ کیا تو ڈاکو کے حوالے کر دیا۔ میں نے نہیں کہا ان کو، انہوں نے خود کہا ڈاکو۔ یہ ان کی سیاست ہے۔ عدالتیں بھی عجیب ملی ہوئی ہیں، بس 3 بندے ہیں، جب بھی اس کا کیس آتا ہے وہ اپنے سامنے رکھتے ہیں۔ اس کا انصاف کسی اور جج پر ان کو اعتماد نہیں ہے، بس 3 جج ہیں اور مسلسل ان کا کیس سنتے ہیں، اور جب ان سے کہا گیا فل کورٹ بناؤ تو فل کورٹ نہیں بنایا، اور کہا کہ جج چھٹیوں پہ ہیں، لیکن جب فیصلہ دے دیا تو اگلے ہی دن جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا۔ تو کیوں بلایا؟ اس لیے کہ جج چھٹی پہ تھے۔ فل کورٹ نہیں بنایا کہ جج چھٹی پہ ہے۔ جوڈیشل کانفرنس اسی لیے بلائی کہ جج چھٹی پہ، اور جس طریقے سے جوڈیشل کونسل کا فیصلہ آیا ہے
اور جس طرح انہوں نے ان 3 ججوں کی رائے کو مسترد کیا ہے، اگر ایک دن پہلے فل کورٹ ہوتا تو یہی انجام ہوتا ہمارے چیف جسٹس صاحب کے فیصلے کا اور ان کی رائے کا۔ ساری دنیا جانتی ہے کیا ہو رہا ہے ملک کے اندر۔ میں تو ایسے ججوں کو، ایسے جرنیلوں کو، ایسے بیوروکریٹس کو واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو پھر ادارے کو مت استعمال کرو، استعفیٰ دے کر میدان میں آؤ، ہم تمہارے اوقات دیکھتے ہیں کہ سیاست کھیلنی ہے تو سیاست کے میدان میں کھیلو، باہر سے پتھر مت پھینکو، کھیل کے میدان کو خراب مت کرو، کھیل کے میدان کو کھیل کا میدان رہنے دو، آ جاؤ میدان میں، تمہاری قیمت کا پتہ چل جائے گا کہ آپ کیا حیثیت ہے عوام میں۔ ادارے کو استعمال کرتے ہو، ادارے کی قوت کو استعمال کرتے ہو اور تم اپنے لاڈلوں کے لیے استعمال کرتے ہو۔ یہ پاکستان عوام کا ہے، کسی ایک ادارے کے کسی لاڈلے کے لیے نہیں بنا، اس ملک کے عوام کے لیے بنا ہے۔ اس میں قربانیاں عوام کی ہے، عوام کے علاوہ کسی کی نہیں ہے۔ کوئی ہمارا باپ بننے کی کوشش نہ کرے۔ اس حوالے سے ہم نے بڑی سوچ سمجھ کر، ہم اداروں کا احترام کرنا چاہتے ہیں، لیکن خدا کے لیے میرے انتہائی قابل احترام چیف جسٹس صاحب ہوں یا سپریم کورٹ کا کوئی جج ہو، انتہائی قابل احترام، خیر خواہی کی بنیاد پر کہوں گا کہ خدا کے لیے تاریخ میں اپنا نام جسٹس منیر اور جسٹس ثاقب کے ساتھ مت لکھواؤ۔ لوگ آپ کو یاد کریں، آپ کے فیصلے بولیں، آپ کے ذات کو اور آپ کے نام کو آج کیوں ڈسکس کیا جا رہا ہے؟ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن کیا کرے، تاثر ہے، اس تاثر کا اظہار ہو رہا ہے، اور پھر فارن فنڈنگ کیس کا الیکشن کمیشن کو کس چیز کا انتظار ہے؟ اتنا بڑا جرم کیا ہے کہ اس جرم کے نتیجے میں تو نہ اس کا لیڈر ہونا چاہیے، نہ اس کی پارٹی ہونی چاہیے۔ عجیب صورتحال یہ ہے کہ یہی کورٹ ہے، یہی کورٹ 1 مہینے پہلے عمران خان پارٹی کا سربراہ، اس کا خط حجت ہے، اور اس کے خط کی بنیاد پر ان کے اراکین نے جو رائے دی تو ان کو ڈسیٹ بھی کیا گیا اور ان کی رکنیت بھی ختم کر دی گئی اور ضمنی الیکشن بھی کرائے۔ لیکن اگر اپنی پارٹی کو وہی خط مسلم لیگ کاف کا سربراہ لکھتا ہے تو یہی عدالت کہتی ہے کہ اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ جب میاں نواز شریف صاحب صدر تھے مسلم لیگ نون کے اور ان کو نااہل قرار دیا، اس وقت تو آپ کہتے ہیں کہ اصل طاقت تو پارٹی ہیڈ ہے، لہٰذا پارٹی ہیڈ اسمبلی کے اندر کے نظام پر اثر انداز ہو سکتا ہے، تو اس کو بحیثیت پارٹی سربراہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ سربراہ کے لیے بھی آپ نے ان کو نااہل قرار دیا، تو یہ آپ کی مرضی ہے۔ آئین جب آپ چاہیں کسی کے حق میں اسی دفعے کے ایک آپ ریلیف دیں، ایک کو آپ سزا دیں، یہ کون سا انصاف ہے؟ کون اس انصاف پہ اعتماد کرے گا؟ یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو اس وقت ملک کے اندر ہیں، لیکن میں واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ ہم فتنے کے خلاف جنگ ہیں۔ اب اگر کوئی جج اس میں شریک ہوتا ہے، کوئی جنرل اس میں شریک ہوتا ہے، کوئی مولوی صاحب اس میں شریک ہوتا ہے، یہ سب فتنے کا حصہ ہے، اور جمعیت کے کارکنوں ڈٹ جاؤ، ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ بھی رہتا ہے، کرایہ بھی دیتے اور گالیاں بھی دیتا ہے۔ ابھی انہوں نے ایک اصطلاح بنائی، رجیم چینج۔ رجیم چینج کس کا ہے؟ ہمیں باہر کی سازشوں سے، تو باہر کی سازشیں تو نکل آئیں کہ نواز شریف کو ہٹانے کے لیے کہاں کہاں سے پیسہ آیا تمہارے پاس،
किस किस मुल्क ने पैसा दिया, वो था रिजीम। आपको कौन लाया है, इस पर तहकीकाती कमीशन बैठना चाहिए ताकि पता चल जाए कि बैरूनी दुनिया का एजेंट कौन है। अभी अमेरिका के खिलाफ बोलता है, उसको पता है कि पाकिस्तान में ये चूरन अच्छा बिकता है, लेकिन तुम्हें तो लाया अमेरिका था, तुम तो एजेंट उसी के थे, यहूद के एजेंट, उसकी पुष्ट पर कुव्वत अमेरिका की। आज पाकिस्तान में वो चूरन बेचने के लिए तुम भी अमेरिका के खिलाफ बोलते हो। और पता चल गया है कि जब तक तुम्हारे पास बनीगाला का घर नहीं था तो इस्लामाबाद की E7 के घर का किराया 9 साल तक अमेरिकी कौंसलेट अदा करता रहा है। तुम तो उनके घर में पल रहे हो, उनकी हवेली में पलते आ रहे हो। बहर रंगे के ख्वाही जामा में पोश मनंदाजे कदत रमेश नास। तुम्हारे खमीर को हम जानते हैं, तुम्हारे खमीर के अंदर की खबासत और गलाजतों को हम जानते हैं, और इंशाअल्लाह इसका मुकाबला करेंगे इंशाअल्लाह। तो इस हवाले से मैं अपनी पूरी जमात को ये पैगाम देना चाहता हूँ, मुल्क के पूरे तूल अर्ज़ में, कि आज जो तमाम मुख्तलिफुल ख्याल जमातें सही लेकिन मुल्क के लिए इकट्ठी हो गई हैं, अगर ज़िमनी इलेक्शन लड़ना है तो हमने मिलकर लड़ना है इंशाअल्लाह। और ये नहीं कि मेरा कारकुन कहे कि जी बस हम तो नहीं खड़े होते, फलानी पार्टी को हमने सीट छोड़ दी। नहीं नहीं नहीं, उस तरह कैंपेन चलानी है जिस तरह अपने लिए चलाते हैं इंशाअल्लाह। ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। आखिर में खबर लगा कारखान में जी इलेक्शन भी है, हल्का खाली है, पूर्व में भी। और ये बात मैंने इसलिए आपसे कही है कि हम स्पीकर साहब ने बिस्मिल्लाह कर लिया, उनके एक एक इस्तीफे को मंजूर कर रहे हैं। जब मंजूर होगा तो वहाँ ज़िमनी इलेक्शन होगा, तो ज़िमनी इलेक्शन में जो पिछले इलेक्शन में दूसरे नंबर पर था तो हम उसके लिए रास्ते छोड़ रहे हैं कि बार इत्तेहाद को रखना, कुर्बानी देनी है, और पार्टियाँ भी कुर्बानी देंगी, हम भी देंगे, और भरपूर तौर पर हमने ये इलेक्शन ज़िमनी इंशाल्लाह जीतने हैं और उनको बताना है कि तुम्हारे औकात क्या है। वैसे तो हमने इनको औकात सूबे में बल्दियाती इलेक्शन में बता दिए और इंशाल्लाह आगे भी उनका मुकाबला होगा। ये सुबह शाम दिन में एक बात को 10 दफ़ा तब्दील करता है, एक झूठ बोलता है, वो नहीं चलता तो दूसरा झूठ बोल लेता है। सुबह से शाम तक उसका तमाम सियासी बयानिया झूठ पे खड़ा है। झूठ पे खड़ी इमारत जो है वो नहीं रहती। हमारी बयानी में कोई फ़र्क नहीं आ रहा। 2011-12 में जो हमारा बयानिया था आज भी वही बयानिया है, कोई तब्दीली उसमें नहीं आई। और गिरगिट की तरह हम रंग नहीं बदलते, तुम्हारी तरह हम रंग नहीं बदल रहे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ तुम्हारे घपले भी निकलेंगे, तुम्हारा झूठ भी दुनिया के सामने आएगा, बैरुल अक़वामी साजिश भी सामने आएगी, तुम्हारे इसराइल और हिंदुस्तान के मुआविनीन भी सामने आएंगे, उसके चंदा दहंदगान भी सामने आएंगे, और आपने किस नाम पे लिया और फिर वो किस अकाउंट में आए वो भी सामने आएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। करप्शन भी जाएंगे सामने, सारी चीज़ें सामने आएंगी इंशाअल्लाह। तो आप देखें कि तारीख़ का महाकरप्ट साबित होगा। ये बाकी छोटे मोटे नज़र आएंगे, कुछ छोटे मोटे नज़र आएंगे। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इनका मुकाबला करना है इंशाअल्लाह। और ये जो शख्सियात आज हमारे साथ नज़र आ रही हैं, आपके काफ़िले को, आपके बयानिए को, आपके नज़रिए को, आपकी आवाज़ को इन्होंने तक़वियत दी है। अल्लाह ताला इस तक़वियत को कबूल फरमा ले और इसको इस्लाम की फ़तह और कामरानी का सबब बनाए। हम मुल्क में आइन के साथ खड़े हैं और हम इस मुल्क में एक अच्छी तब्दीलियों के लिए और अच्छे निज़ाम की जंग लड़ रहे हैं। अल्लाह ताला हमारी मेहनतों को कबूल फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।